दोस्तों, राजस्थान के जयपुर के अंदर एक जो बहुत बड़ा हादसा हुआ, उस हादसे में तकरीबन 15-20 लोगों की जान चली गई। बहुत सारे लोग जो है उसमें घायल भी हैं। तो इसी सिलसिले में आज बात करेंगे कि उसमें जो मरने वाले लोग हैं उनके बारे में इस्लाम क्या कहता है, क्या वो शहीद हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इससे पहला वाला वीडियो जो हमने अपलोड किया था, तो उस वीडियो के अंदर जिन भाइयों ने कमेंट किए हैं उनका मैं कमेंट पढ़ूंगा और उनका प्यारा सा नाम मैं इस वीडियो के आखिर में लूँगा। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका कमेंट पढ़ा जाए और आपका प्यारा सा नाम लिया जाए, तो आप अभी जाकर इस वीडियो के कमेंट में कमेंट कर दीजिए। इंशाअल्लाह इसके बाद में जो अगली वीडियो मैं अपलोड करूँगा उसमें आपका प्यारा सा कमेंट पढ़ा जाएगा और आपका प्यारा सा नाम लिया जाएगा। अब आइए चलते हैं ख़बर की तरफ। देखिए, ख़बर ये है, आपने यकीनन सुनी होगी, देखी होगी कि राजस्थान के जयपुर के अंदर एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। और हादसा ये है कि एक एलपीजी गैस से भरा हुआ ट्रक सुबह के तकरीबन 5 या 6 बजे जा रहा होता है और वो रास्ते से यू टर्न लेने की कोशिश करता है, मुड़ने की कोशिश करता है। जैसे ही वो मुड़ने ही वाला था, वैसे ही पीछे से आकर एक ट्रक जो है उसको टक्कर मार देता है, जिसकी वजह से जो उस ट्रक के अंदर गैस थी वो गैस जो है निकलना शुरू हो जाती है। और फिर देखते ही देखते जो है वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है और आग लग जाती है। और इस सिलसिले में जो आसपास का एरिया था, आसपास की गाड़ियाँ थीं, जितनी भी चीज़ें आसपास की थीं, तकरीबन 500 मीटर के दायरे में जो भी चीज़ें जलने वाली थीं, वो सारी की सारी चीज़ें जल कर बिल्कुल राख हो जाती हैं और ख़त्म हो जाती हैं। और उस सड़क पर आसपास जितनी भी गाड़ियाँ थीं, जितने भी बाइक वाले और जो भी लोग थे, यकीनन बहुत सारे लोगों का तो इंतकाल हो गया और बहुत सारे लोग जो है अभी भी ज़ख्मी हैं, घायल हैं, अस्पताल के अंदर उनका इलाज चल रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। अल्लाह ताला ऐसे हादसों से, अचानक की मौत से हम तमाम की जो है हिफाजत फरमाए। तो बहरहाल ये हादसा हुआ, ये तो आपने सुना होगा और मैंने मुख्तसर तरीक़े से आपको बता दिया। अब आइए हम इस सिलसिले में जानते हैं कि हमसे इस्लाम इस सिलसिले में क्या कहता है। इस तरह की जो अचानक की मौत हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है, कोई डूब कर मर जाता है, कोई जल कर मर जाता है, कोई जो है किसी और तरीक़े से कहीं दब कर मर जाता है, कोई किसी बीमारी के अंदर मर जाता है, तो इस तरह की जो मौतें होती हैं, तो इसके बारे में इस्लाम क्या कहता है? कि ये लोग शहीद होते हैं? कि इनके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल हदीस पाक के अंदर आता है कि जो भी इस तरह से मर जाए, यानी कोई जल कर मर जाए, कोई डूब कर मर जाए, कोई किसी बड़ी बीमारी में मर जाए, या फिर इसी तरीके से किसी हादसे में, सड़क एक्सीडेंट में किसी का इंतकाल हो जाए, तो हदीस पाक के अंदर आता है कि ये भी शहीद कहलाते हैं और इनको भी जो है शहीद का दर्जा मिलता है। लेकिन शहीद जो है 2 तरह के होते हैं। एक असल और हकीकी शहीद तो वही होता है कि जो अल्लाह का कलिमा बुलंद करते हुए, यानी इस्लाम के लिए और जो है अल्लाह के लिए मैदान जंग में लड़ते हुए जिसकी जान चली जाती है, असल शहीद तो वही होता है। उस पर शहीद के अहकाम भी जारी होते हैं, यानी अगर कोई शहीद मर जाता है तो दुनिया में उसको ना ही गुस्ल दिया जाता है और ना ही उसको कफन दिया जाता है, यानी जिस कपड़ों में उसका इंतकाल होता है उसी कपड़ों में जो है उसको जो है दफना दिया जाता है। तो उसको गुस्ल भी नहीं दिया जाता, उसको कफन भी नहीं दिया जाता। जो असल शहीद होता है, हकीकी शहीद होता है। लेकिन जो इस तरह से लोग मरते हैं, यानी कोई हादसे में मर गया, किसी की एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, कोई जल कर मर गया, तो इन पर जो है दुनिया में शहीद के अहकाम जो है जारी नहीं होते, यानी इनको कफन भी दिया जाएगा, इनको इनको जो है नहलाया धुलाया भी जाएगा। लेकिन आखिरत के एतबार से ये शहीद होते हैं, यानी जिस तरीके से शहीद का मकाम मर्तबा बहुत बड़ा होता है, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। इसी तरीके से जो ये इस तरह के शहीद होते हैं, जो हादसात वग़ैरह का शिकार हो जाते हैं, तो ये भी आखिरत के एतबार से शहीद होते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनके भी गुनाहों को माफ़ फरमा देगा और इनको भी जो है जन्नत अता कर देगा। तो हदीस से यही पता चलता है, अल्लाह ताला की ज़ात से यही उम्मीद की जा सकती है। लेकिन इसके लिए जो है ईमान होना, मुसलमान होना शर्त है। अगर कोई ईमान वाला है तभी उसके साथ ये मामला होगा। लेकिन अब जैसे यह हादसा हुआ, तो इस हादसे के अंदर बहुत सारे हमारे गैर मुस्लिम भाई भी होंगे। तो अगर वो गैर मुस्लिम हैं, तो चाहे वो हादसे में मर जाएँ, जल कर मर जाएँ, डूब कर मर जाएँ, किसी भी तरीके से मर जाएँ, उनके लिए तो सब बराबर है। तो इसलिए आखिरत के एतबार से शहीद का दर्जा पाने के लिए ईमान होना शर्त है। और जो है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन रखना, उनको दिल व जान से मानना, ये ज़रूरी है और ईमान लाना ज़रूरी है। अगर ईमान नहीं होगा
تو پھر جو ہے شہید کے احکام آخرت کے اعتبار سے جاری نہیں ہوں گے۔ اب دیکھیے اس طرح سے ہم روڈوں پر باہر جو نکلتے ہیں تو اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہم کو دعائیں بتلائی ہیں وہ دعائیں جو ہے ہم کو ضرور پڑھنی چاہیے۔ خاص طور سے جو ایک چھوٹی سی دعا ہے، کوئی بھی اس کو یاد کر سکتا ہے، کوئی بھی اس کو پڑھ سکتا ہے، تو وہ دعا ہم کو ضرور پڑھ لینی چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ صبح کو 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے گا، یعنی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اگر کوئی بندہ صبح کو 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیتا ہے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ شام تک اس کو کسی طرح کی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی جو ہے اس کو نہیں پہنچے گی، اور تمام قسم کے حادثات سے پریشانی اسے جو ہے وہ محفوظ رہے گا۔ اور اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ اس دعا کو شام کو پڑھ لیتا ہے تو پھر ساری رات جو ہے اس کی مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، حادثات سے حفاظت رہے گی۔ اس لیے جب کبھی بھی ہم باہر نکلیں، چاہے ہم پیدل ہوں، بائک پر ہوں، سائیکل پر ہوں، ماروتی میں ہوں، بس میں ہوں، ٹرین میں ہوں، کسی بھی طریقے کا ہم سفر کریں، جیسے ہی ہم گھر سے باہر جو ہے قدم نکالیں تو ہم کو یہ دعائیں پڑھ لینی چاہیے، اور خاص طور سے ہم کو فجر کی نماز کے فوراً کے بعد جو ہے اس کو پڑھ لینا چاہیے، چاہے کہیں جائیں یا نہ جائیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے کہیں بیٹھے ہوں، کچھ ہو، کسی بھی طریقے سے حادثہ ہو سکتا ہے، تو اس لیے فجر کے فوراً بعد جو ہے آپ اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھ لو، اور ادھر جو ہے آپ شام کو 3 مرتبہ پڑھ لو، تو انشاءاللہ آپ جو ہے پورا دن بالکل محفوظ رہو گے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاؤ گے۔ تو اس لیے اس دعا کا ضرور اہتمام کیجئے، اس دعا کو روزانہ 3 مرتبہ صبح شام پڑھا کیجئے، انشاءاللہ کوئی بھی مصیبت اور پریشانی آپ کو نہیں پہنچے گی۔ اب آئیے اس سے پہلے والی ویڈیو میں جن ہمارے بھائیوں نے کومنٹ کیے تھے ان کے ہم کومنٹ پڑھتے ہیں، پیارا سا ان کا نام لیتے ہیں۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں آپ کا بھی کومنٹ پڑھا جائے، آپ کا بھی پیارا سا نام لیا جائے، تو اس ویڈیو میں جا کر آپ کومنٹ کر دیجئے۔ آپ کوئی دعا کروانا چاہتے ہیں کومنٹ کر دیجئے، میں بھی دعا کروں گا، جتنے لوگ دیکھیں گے ان سے بھی دعا کے لیے کہوں گا۔ تو انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان جتنے بھی لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے ضرور کسی نہ کسی کی دعا کو تو قبول کرے گا اور آپ کا کام بن جائے گا۔ تو آئیے پڑھتے ہیں کن کن بھائیوں نے ہمارے کومنٹ کیے ہیں۔ تو یہ سب سے پہلے کومنٹ کیا ہے ہمارے شبیر، کہتے ہیں محمد شبیر بھائی نے اپنا نام لکھا، کومنٹ کیا۔ اس کے بعد میں ہے سفیان خان، کہتے ہیں آپ بہت اچھے ہو، ایسا کرتے ہو، اللہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، آمین آمین، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کی بھی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ اس کے بعد میں ہے جی محمد الرحمان، کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں فضل الرحمان بانکا بہار سے، جی بہت بہت شکریہ کومنٹ کرنے کے لیے۔ اس کے بعد میں ہے سید کوثر نیاز، انہوں نے بھی جو ہے کومنٹ کیا ہے۔ اس کے بعد میں ہے عمر عزیز سہارنپور سے، انہوں نے بھی کومنٹ کیا۔ اس کے بعد میں ہے محبوب پاشا، کہتے ہیں بہت دردناک حادثہ ہے جو چل رہا ہے، اس طرح کی ویڈیوز نہ بنا کر دکھائیں تو بچیاں کیسے سدھریں گی۔ بالکل ہاں، اس طرح کی ویڈیوز بنانا ضروری ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں ہے یونس شیخ، کہتے ہیں مفتی صاحب آپ کو زیبا نہیں دیتا اس طرح کی ویڈیو بنانا، بہتر ہے آپ بیان نعت وغیرہ کی ویڈیو بنایا کرو۔ جی بھائی دیکھیے، کیا نام ہے ان کا، یونس بھائی، میں نے جو ہے ویڈیو اپلوڈ کی تھی اس سے پہلے، 17 سال کا لڑکا تھا، 22 سال کی لڑکی تھی، انہوں نے آپس میں غلط حرکت کی، پھر لڑکی کا انتقال ہو گیا، تو کہہ رہے ہیں اس طرح کی ویڈیوز آپ نہ اپلوڈ کریں، آپ جو ہے ایک عالم دین ہیں۔ بھائی یہ بھی ضروری ہے، دین کا حصہ ہے، اگر ہم اپنے بچوں کو نہیں بتائیں گے، دین کی صحیح معلومات نہیں دیں گے، ان سے بات چیت نہیں کریں گے، تو کہیں ایسا نہ ہو ہمارے بچے بھی اس بات کا شکار ہو جائیں۔ تو اس لیے ایسی باتیں کرنے بھی ضروری ہیں، کوئی ہم نے غلط بات نہیں کی، اس میں جو ہے ایک صحیح میسج دیا ہے، تو ایسی ویڈیوز، ایسی باتیں بتانا بھی ضروری ہے۔ باقی اگر آپ ہمارا اسلامک ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ایک دوسرا چینل ہے اسلامک نالج 40 کے نام سے، آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں، یا اسی چینل کے کمیونٹی میں جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر جو ہے میں نے اس کو شیئر کیا ہے، تو آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اس پر سنڈے ایپیسوڈ آتا ہے، اور جو ہے اسی طرح کی دینی ویڈیوز آتی ہیں، آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ تو چلیے آج کی ویڈیو سے یقیناً آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، تو اس ویڈیو میں آپ ضرور کومنٹ کیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کا بھی نام لیا جائے گا۔ دعاؤں کی گزارش ہے، آپ اپنا بھی خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔